उम्मीद है आप ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। तैयब बलोच आपकी खिदमत में हाजिर है जी। आज जो डिस्कस करना है वो बड़ा अहम मामला है। जैसा कि आप सब वाकिफ़ हैं, अब ये टॉक ऑफ द टाउन बन चुका है। मेरे बारे में ये तसर दिया जा रहा है, ये परसेप्शन दी जा रही है, ये प्रोपेगेंडा किया जा रहा है कि तैयब बलोच यानी एक सहाफ़ी तैयब बलोच ने जो है वो अहाता अदालत में इमरान खान से बदतमीज़ी की है। ये वो लोग कर रहे हैं जिनको हक़ाइक़ का पता नहीं है, जिनको अदराक नहीं है। पहली बात है कि अहाता अदालत में मैंने खान से कोई ऐसी बात की ही नहीं है। हाँ, अगर इमरान खान से कोई बात हुई है तो वो कोर्ट रूम की बात है। कोर्ट रूम नंबर 3 सुप्रीम कोर्ट की मैं बात कर रहा हूँ। सुप्रीम कोर्ट में आज तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान, वकील अब्दुल रज़ाक शर जो क्वेटा में कत्ल हुए थे उस उनके मुकदमे में, चूँकि उनको नॉमिनेट किया गया इमरान खान को, उस मुकदमे में ये आए पेश हुए। बल्कि आज सरेंडर इन्होंने करना था, 10:30 बजे इन्होंने सरेंडर करने के लिए सुप्रीम कोर्ट के कोर्ट रूम नंबर 3 यानी कोर्ट रूम नंबर 3 में ये पहुँचे। तो वहाँ पे अभी कोर्ट नहीं लगी थी। जब कोर्ट नहीं थी तो एक फ्रेंडली सा माहौल था, जजेस नहीं थे। तो ये पहली सीट के ऊपर बैठ गए। तो वहाँ पे सहाफ़ी भी थे, वकला भी थे, बहुत सारे लोग मौजूद थे। तो एक गपशप का माहौल था। लाइटर मोड के अंदर खान साहब से बड़ी गपशप हो रही थी, सहाफ़ियों की और इन सब की। और उस गपशप के माहौल में खान भी जुगते कर रहे हैं, जोक कर रहे हैं, और कुछ ऐसी सूरत हाल थी। तो ऐसी एक आम सी बात जिसमें ना ही कोई कैमरा था, ना ही कोई सहाफ़ती अक़दार की बात थी, ना कोई अखलाकियात की बात थी, ना कोई एक मतलब कोई ऐसी चीज़ थी ही नहीं। गपशप हो रही थी और वो भी लाइटर मोड के अंदर। तो उस गपशप में जब सारी बातों के सवालों के जवाब दे रहे थे या जो बातें हो रही थी वो उनको रिस्पॉन्ड कर रहे थे, तो मैंने भी खान साहब से पूछा कि मैंने कहा खान साहब कभी आपको जो है वो कभी कोई शर्म आई है, कभी आपने शर्म महसूस की हो, कभी किसी चीज़ पे नादिम हुए हो? तो उन्होंने कहा नहीं। तो अब जब उन्होंने कहा नहीं तो बरजुस्ता जो है वो मेरे उससे मुंह से निकला। मैंने कहा बड़े लीट हैं आप। एक लाइटर मोड के अंदर ये बात थी। तो इस पे जी वो तूफ़ान बदतमीज़ी बर्पा कर दिया गया कि तैयब बलोच ने ये बात की और इवन के जिन लोगों को हक़ाइक़ का भी नहीं पता उन्होंने भी गलत नरेट किया सारी चीज़ों को, और एक बात का बतंगड़ रूई का पहाड़ बना दिया और उसको ज़मीन व आसमान के कुलाबे एक मिला के और कुछ ऐसा कर दिया कि जैसे मैंने इमरान खान के साथ कोई ज़ाती दुश्मनी की निभाई हो, कोई मैंने उस पर कोई ऐसा हमला किया हो, जैसे मैंने उसके साथ फ़िज़िकल बदतमीज़ी की हो। भाई ऐसा कुछ भी नहीं हुआ। अब सहाफ़ती तौर के ऊपर भी, और वो भी एक गपशप के माहौल में, ना ही कोई कैमरा था, ना ही कोई ऑन द रिकॉर्ड कोई बातें हो रही थी, एक लाइटर मोड के अंदर गपशप हो रही थी। तो उसमें मैंने भी एक बात कर दी। तो उसमें उसका बात का बतंगड़ बनाना, उसको ये मुझे समझ नहीं आती। वहाँ पे हमारे को दोस्त मीडिया के लोग थे, कुछ सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर थे, उन्होंने जो है अपने व्यूज़ के लिए, अपनी जो है वो ख़बर के लिए इसको ऐसा गलत रंग दिया और ऐसा मेरे ऊपर लेपा लगाया, लेपा तोपी की कि जैसे मैंने जो है वो अल्लाह ना करे कि मैंने इमरान खान को जो है जैसे गोली निकाल के मार दी हो। भाई ऐसा कोई भी नहीं है। सिर्फ एक आम सी जनरल सी एक बात की, जर्नल बात है, वो बात है जो शायद पाकिस्तान के आम लोग पूछना चाहते हैं, उनके दिलो दिमाग में ये बातें हैं। तो मैंने वही बात अवाम की बात की, और वो भी एक जनरली मतलब है, कोई सियासी उसमें मोड में भी नहीं और कोई सहाफ़ती मोड में भी नहीं है। जब एक गपशप हो रही है तो गपशप के मोड में, लाइटर मोड में आप क्या बातें करते हो? यही होता है ना। खान भी तो किसी लोगों के साथ मजाक कर रहा था, जोक कर रहा था, चीज़ें ही ऐसी थी। तो उस जो लाइटर मोड में बात होती है उसको लाइट ही लिया जाता है ना, उसको ज़ातियात पे नहीं लिया जाता। लेकिन इसका परसेप्शन ऐसा दिया गया, तासुर ऐसा दिया गया, फिर प्रोपेगेंडा ऐसा किया जा रहा है कि अल्लाह मान जैसे मैंने जो है वो कोई तोप निकाल के मार दी हो, और उसका खमियाजा जो है वो तो अब मुझे भुगतना पड़ रहा है ना। बात यह है कि वो लोग, वो अशख़ास जो मुझे सहाफ़ती अक़दार सिखा रहे हैं, वो अपनी अक़दार तो देखे ना। भाई आप जो कर रहे हो ठीक है, आप ये बातें चला रहे हो, तो आपने तैयब बलोच से पूछा, आपने ये पूछा कि ये वजह कैसे हुई, ये माहौल कैसे बना था? कोर्ट रूम की बात है, अहाता अदालत की भी बात नहीं है। तो उसमें ये सूरत हाल कैसे चीज़ें जो हैं वो चल रही थी। तो अब ऐसी सूरत हाल के अंदर आपको चाहिए था, आपको देखना चाहिए कि भाई आप
اگر میرے بارے میں بات کر رہے ہو طیب بلوچ کے بارے میں تو آپ میرے اوپر ندی سے مجھ سے بات کر کے میرا موقف لے کے بات کرو. کسی نے مجھ سے میرا موقف جاننے کی کوشش نہیں کی، لیکن سوشل میڈیا پہ طوفان بدتمیزی، مین اسٹریم میڈیا پہ کیا کچھ نہیں چل رہا. تو یہ مجھے سمجھ نہیں آ رہی کہ ایسا کیوں ہو رہا ہے. دیکھیں بات یہ ہے، اب ایک جرنل سی بات تھی وہ میں نے کر دی، اب اس میں دوسرا لفظ جس پہ خان نے رسپانڈ کیا کہ نہیں، اب خان کو برا لگتا تو وہ رسپانڈ نہ کرتا، وہ کوئی ایسی بات کرتا، اس کو تو برا نہیں لگا، لیکن اس کے چاہنے والے شاید اس سے بھی زیادہ ہیں، ان کو ایسا برا لگ گیا اور وہ ایسی باتیں کر رہے ہیں کہ مجھے جان کی دھمکیاں دی جا رہی ہیں، مجھے فون کر کے ڈرایا جا رہا ہے، مجھے سنگین نتائج کی دھمکیاں دی جا رہی ہیں. یہاں تک کہا جا رہا ہے کہ جیسے عبدالرزاق شرق کے وکیل کے ساتھ، تمہارے بلوچ وکیل کے ساتھ کیا، تمہارے ساتھ بھی ایسا ہوگا. وہ بھائی میں نے ایسا کیا کیا ہے؟ میں نے کوئی اس کے خلاف درخواست تو نہیں دی کہ اس نے جو ہے وہ اس کے خلاف غداری کی جائے. ایک بات کی، ایک جرنل بات کی، وہ بھی لائٹر موڈ میں بات کی. خان کو جو ہے وہ اس کا اتنا وہ نہیں ہوا، دکھ نہیں ہوا، لیکن آپ لوگ جو کر رہے ہیں کیا وہ ایتھکس کیا اس چیز کی اجازت دیتے ہیں؟ آپ میرے اوپر بلیم بازی کریں، کوئی اتنا ایشو نہیں ہے، لیکن کم سے کم آپ ان ایتھکس میں، ان اخلاقیات میں چھپنے کی تو بات نہ کریں جس کو آپ خود فالو نہیں کر رہے. باقی بات رہی، دیکھیں سمپل سی بات ہے، ایک جرنل سی بات تھی کہ خان صاحب کبھی پوری لائف ہے انسان کی، کبھی آپ کو کوئی شرم آئی، محسوس ہوئی؟ تو اس نے کہا نہیں. تو اس کے بعد اب یہ کوئی پری پلانڈ نہیں تھا، یہ میرے منہ سے نکل گیا. آپ کے بڑے ڈیٹ ہیں آپ. اب اس میں یہ میں سمجھ سکتا ہوں کہ یہ لفظ ڈیٹ شاید مجھے استعمال نہیں کرنا چاہیے تھا، اس کا کوئی پراپر لفظ اگر ہوتا یا اس صورتحال کو میں کسی اور طریقے سے شاید ڈسکرائب کر سکتا تھا، لیکن اس وقت چونکہ فل بدی یہ بات تھی اور ایسی صورتحال تھی تو وہ جو میرے منہ میں آئی بات وہ میں نے کر دی. لیکن اب اس سے لوگوں کی اگر دل آزاری ہوئی ہے نا اس بات سے، تو میں جو ہے اس پہ میں نادم ہوں. ٹھیک ہے، میں نادم ہوں. اگر دل آزاری کسی کی ہو گئی ہے تو میں نادم ہوں، لیکن اس کو اس صورتحال کے ساتھ، اس ترتیب کے ساتھ بیان کرنا اور یوں باتیں کرنا اور اس کو ایسا رنگ دینا جو ہے یہ کہاں کا انصاف ہے؟ آپ پہلے جانتے تو صحیح، آپ پہلے کوشش تو کرتے کہ یار یہ بات طیب بلوچ نے اگر یہ بات کی ہے تو کس پیرائے میں کی ہے، کس زمرے میں کی ہے، کس سیاق و سباق کے ساتھ کی ہے اور کس طرح اس نے یہ بات کی ہے اور کیوں کر یہ بات کی ہے. کم سے کم آپ یہی تو پوچھ لیتے نا. اور لیکن جو سے آپ کو بتایا، کسی کو کیا موڈ ذہن میں آیا، کسی نے کیا اور کیا کچھ نہیں کیا جا رہا میرے ساتھ، وہ میرا اللہ جانتا ہے یا میں جانتا ہوں، کیونکہ وہ میرے اوپر میں بھگت رہا ہوں نا. میں اس جو ہے وہ نتائج میرے اوپر جو ہے وہ اثر انداز ہو رہے ہیں کہ ایک جرنل بات میں نے کی، اس کا اتنا سخت ریئیکشن آئے گا، اس کا اتنا سخت رد عمل آئے گا، یہ تو میں نے نہیں سوچا تھا. اور مجھے یہ پتہ بھی نہیں تھا کہ ہمارے یہاں مادہ برداشت نہیں ہے، ہمارے یہاں جو ہے وہ لوگ کسی کے خلاف بات برداشت نہیں کر سکتے. اور میں نے تو اوپنلی اس کے خان صاحب کے اوپر، منہ کے اوپر بات کی، اور خان مجھے کہہ سکتے تھے کہ یہ آپ نے غلط بات کی. انہوں نے تو ایسا کچھ بھی نہیں کہا، لیکن اب اس کو جیسا بھی بیان کیا جائے، میں اس پہ جو ہے وہ کوئی زیادہ کمنٹ نہیں کر سکتا. لیکن میں نے کہا اب یہ ویڈیو کہ میں آپ کو صورتحال سے آگاہ کر دوں، اصل سچویشن یہی ہے. اور پھر بھی اگر میں سمجھتا ہوں کہ اگر کسی کی دل آزاری ہوئی ہے تو میں اس پہ جو ہے نا وہ آپ سے سب سے جن کی دل آزاری ہوئی ہے میں ان سے جو ہے وہ بھائی معافی مانگتا ہوں. بھائی میرا مقصد، میرا مطلب کسی کی دل آزاری نہیں تھا. وہ ایک لائٹر موڈ کے اندر بات ہو رہی تھی تو میں نے اس زمرے میں، اس پیرائے میں بات کی ہے. ایک سمپل ایک جرنل سی بات ہوئی ہے، اس کا بات کا بتنگڑ بنانا، روئی کا پہاڑ بنانا اور پھر پورا پراپیگنڈا شروع کر دینا، پھر ٹرولنگ شروع کر دینا، یہ زیب نہیں دیتا. بہرحال آپ کو بھی کچھ سوچنا چاہیے. میرے اوپر آپ تنقید کر رہے ہیں تو آپ اپنے رویے، اپنے چیزوں کو بھی تو دیکھ لیں. بہرحال ایٹ دی اینڈ یہی میں کہنا چاہ رہا تھا اور میں نے اپنی بات بتلا دی ہے. ایٹ دی اینڈ یہی ہے کہ جڑے رہیے طیب بلوچ کے ساتھ. ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اجازت دیں. اللہ حافظ.